अस्सलाम वालेकुम सामने करम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। गुज़श्ता दिनों उर्दू शायरी में एक खूबसूरत किताब का इजाफा हुआ और उस खूबसूरत शायरी को लिखने वाले हैं मारूफ शायर जनाब माजिद जहांगीर मिर्ज़ा, और उनका ये तीसरा शेरी मजमुआ है इश्क वारिद हुआ। सामने करम, इश्क वारिद हुआ में शायरी की जितनी इसनाफ हैं वो आपको पढ़ने को मिलेंगी। इनकी शायरी एक ताज़ा हवा का झोंका करार दी जा रही है, और ख़ास तौर पर गज़ल से हटकर जो गीतों का एक खूबसूरत मेयार है वो इन्होंने पेश किया। क्योंकि उर्दू शायरी में गज़ल नज़म हमें बहुत पढ़ने को मिलती है, लेकिन उर्दू गीत निगारी से बहुत से शोरा जान छुड़ाते हैं या फिर वो कम लिखते हैं। लेकिन माजिद जहांगीर मिर्ज़ा साहब ने अपनी इस किताब इश्क वारिद हुआ में न सिर्फ खूबसूरत गीतों का मजमुआ हमारे सामने लाए, बल्कि हर गीत की जो वजह तस्मिया है वो भी उन्होंने नीचे लिख दी है। माजिद जहांगीर असर हाजिर के बेहतरीन शायर जो इल्मो इरफान लिए एहसासात व जज्बात की अक्कासी लतीफ़ पैराए में करते दिखाई देते हैं। इनके बेशतर लिखे गए गीत और सूफियाना कलाम कारीन को एक वजदानी कैफियत में मुब्तला कर देते हैं। इंसानी कल्बी कैफियत की झलक, दुनिया की बेअसबाती और इश्क के इसरार रमूज माजिद जहांगीर मिर्ज़ा की शायरी का खासा है। इससे कबल 2014 में इनकी जो पहली किताब शेरी मजमुआ हमारे सामने आया उसका नाम था मोहब्बत, दर्द और तन्हाई। उसके बाद 2019 में इन्होंने वजद के नाम से एक और खूबसूरत शेरी मजमुआ सामने लाए, और 2024 में खूबसूरत शेरी मजमुआ इश्क वारिद हुआ लिखकर अदबी हलकों से बेपनाह दाद और तहसीन समेट चुके हैं। और सामने करम, मैं यहाँ ये भी कहूँगा कि इश्क वारिद हुआ इस शेरी मजमुए का जो टाइटल है वो इतना एक अट्रैक्टिव, जाज़िब नज़र और ख़ूबसूरत है कि मेरा दिल चाह रहा था कि जहाँ हम अदब के जो इदारे हैं, अदबी तंजीमें हैं, जहाँ वो लिखने वाले शायर अदीब की हौसला अफजाई के लिए उन्हें अवार्ड देते हैं और दीगर इकराम करते हैं, वहाँ अगर किताब के टाइटल जो साहब बनाते हैं, जो डिज़ाइनर हैं या कैलीग्राफर हैं या आर्टिस्ट हैं, उन्हें भी अदब का हिस्सा समझते हुए उन्हें भी उनकी भी भरपूर हौसला अफजाई की जाए। उन्हें भी किताब के साथ भरपूर अंदाज से न सिर्फ दादो तहसीन देनी चाहिए, बल्कि उनके लिए भी नगद जो इनामात हैं वो भी दिए जाएं। इस हवाले से मैं जो हुकूमती इदारे हैं उन्हें ये गुजारिश करूँगा कि आप जहाँ मुसन्निफ़ को, शायर अदीब लिखने वाले को एजाज़ात से नवाजते हैं, सिविल अवार्ड से नवाजते हैं, कौमी एजाज़ात से नवाजते हैं, उस कैटेगरी में किताब के टाइटल बनाने वाले को भी शामिल किया जाए। हकीकत है कि किसी भी किताब का पहला तारुफ उसका टाइटल होता है। अगर टाइटल अच्छा नहीं तो लोग किताब नहीं खरीदते। मतन मवाद भले जैसे ही बड़ा क्यों ना हो या बेहतरीन क्यों ना हो, टाइटल सबसे पहला इंट्रोडक्शन है किताब का। तो इस हवाले से जो अदबी आला हुकाम हैं उन्हें सोचना चाहिए। मोहतरमा तस्लीम इकराम साहबा ने इश्क वारिद हुआ पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि अहद हाजिर की भरपूर और तवाना आवाज़ माजिद जहांगीर मिर्ज़ा का शेरी मजमुआ वजद, और अब खूबसूरत टाइटल के साथ उनकी तीसरी किताब इश्क वारिद हुआ पढ़ने के बाद अंदाजा हुआ उन्हें शायरी से इश्क की जुनून तक दिलचस्पी है। इसलिए उन्होंने नज़म, गीत, मिली नगमों और फिर सूफियाना कलाम में तबा आजमाई की है। उनका ये मुनफरिद और अछूता कलाम अल्लाह ताला की खास अता है, जो वो अपने खास बंदों को खास कैफियत में अता करता है। मैं ज़ाती तौर पर माजिद जहांगीर मिर्ज़ा की शेरी सलाहियतों की मोतरिफ हूँ, क्योंकि वो बहुत उम्दा और पुख्ता शायर है। उसके कलाम में
سسکیوں، محرومیوں، تلخیوں، اداسیوں، جدائی، تڑپ، تنہائی کے علاوہ وطن سے محبت، فقر، تصوف، عشق، معاشرے کی ناانصافیاں، جرأت، بہادری، مردانگی کے ساتھ ساتھ مسلسل ناکامیوں کے بعد دوسروں کو آگے بڑھنے کی ترغیب دیتے ہوئے دل پذیر اشعار اس کتاب میں نظر آتے ہیں، جسے پڑھنے کے بعد آپ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اور اس ویڈیو کی تیاری کے دوران لاہور سے محترمہ رابعہ عوان نے ہمیں کہا کہ آپ ماجد جہانگیر صاحب کی شاعری پر ویڈیو بنا رہے ہیں تو ان کی جو شاعری ہے اس سے بھی سامعین اور ناظرین کو شیئر کرنی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس حوالے سے ہمیں یاد دہانی کرائی۔ محترمہ رابعہ عوان بہت عمدہ اور اعلیٰ ادبی ذوق رکھتی ہیں۔ اردو شاعری کے جو چنیدہ شاہکاریں ہیں وہ گاہے بگاہے اپنی فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا پر شیئر کرتی ہیں۔ بنیادی طور پر آپ قانون دان ہیں اور رابعہ عوان نے ہی ہمیں ماجد جہانگیر مرزا صاحب کی شاعری سے روشناس کرایا۔ اچھوت لوگوں اٹھو اور اپنے حقوق چھینو۔ اچھوت لوگوں، غلام ابن غلام بن کر جو چند سانسیں ملی ہیں تم کو، گنوا نہ دینا، قدم بڑھانا، صدائے حق کو بلند کرنا، نہیں کی نہ رٹ لگانا۔ تم ایسے کرنا، تماش بینوں کی طرح تم بھی تماشا تکنا، یا اپنے ہونے کا حق جتانا، جو بوجھ تم پر لدا ہوا ہے اسے اٹھانا۔ اچھوت لوگوں، جو ذہنی معذور اپنے لیڈر بنے ہوئے ہیں انہیں بتانا کہ زندہ لاشوں پہ ان کا قبضہ ہے چند دن کا۔ اچھوت لوگوں، تم اس حقیقت سے آشنا ہو، امین و صادق نہیں ہو تم بھی، حرام لقمے تمہارے اندر مچل رہے ہیں، تمہاری اوقات ہے ٹکے کی۔ میری گزارش فقط ہے اتنی، اناج چھوڑو، فساد چھوڑو، خودآرا ذاتی مفاد چھوڑو، یہ نون و انصاف چھوڑو، سب کچھ ہے سب سے پہلے وطن ہمارا، قبول جس کا نہیں خسارہ، قبول جس کا نہیں خسارہ۔ تو ان کی شاعری سے تبرک کے طور پر کلام پیش خدمت ہے۔ زندگی کوہ گراں پھنس گیا میں ناتواں، ایک سفر درپیش ہے، اس جہاں سے اس جہاں، میرے لیے منزل نہیں اور جینے کا اب دل نہیں، لمحہ لمحہ تنگ ہوں، کیا میں کوئی سنگ ہوں، زندگی کی ریل پر دفتن بے ڈھنگ ہوں، کن کے خدا پردہ اٹھا اور آنے کا مقصد بتا، بے سکون ہے زندگی چیختی ہے بے بسی، امتحان در امتحان چبھ رہی ہے یہ بندگی، ایک ہی دعا ورد زباں، خوشیوں سے بھر میرا جہاں، شور برپا کر رہی ہیں ہر طرف خاموشیاں، اب بیاس سے ماورا ہے عشق کی سرگوشیاں، چیختا ہے اب بدن بھی، اڑ رہی ہیں دھجیاں، عشق کی میراث میں ہے دوریاں اور سسکیاں، سسکیاں ہیں ہچکیاں ہیں دوریاں ہیں تلخیاں، سسکیاں ہیں ہچکیاں ہیں دوریاں ہیں تلخیاں، کیا سبب ہے کیا بتاؤں، رو رہے ہیں نین بھی، ان فضاؤں میں رچا ہے رت جگوں کا بین بھی، غم آیا ہے تو کہاں ہے پوچھتی ہیں ہچکیاں، عشق کی میراث میں ہے دوریاں اور سسکیاں، سسکیاں ہیں ہچکیاں ہیں دوریاں ہیں تلخیاں، سسکیاں ہیں ہچکیاں ہیں دوریاں ہیں تلخیاں۔ تو میں یہاں یہ خاص طور پر کہوں گا کہ اگر آپ عمدہ اور اعلیٰ اردو شاعری پڑھنا چاہتے ہیں اور جدید جو لہجے ہیں ان کو سننا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ ماجد جہانگیر کی یہ کتاب عشق وارد ہوا کو آپ ضرور پڑھیں، اس سے آپ بہت محظوظ ہوں گے۔
अपना ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। इजाजत चाहूंगा, अल्लाह हाफिज।